बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसला आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि अगर तशहुद पढ़ने के बाद किसी का वज़ू टूट जाए तो उसका क्या हुक्म है। तशहुद पढ़ने के बाद सबसे पहले तमहीदी बात याद रखें ताकि मसला समझना आसान हो जाए। तमहीदी बात यह है कि तशहुद जो हम पढ़ते हैं ना, अतहियातु लिल्लाहि वस्सलावात व तय्यिबात, ये दुरूद तक जो हम पढ़ते हैं ये तशहुद कहलाता है ना। ये दोनों कायदों में, चाहे कायदा दरमियाना हो या कायदा अखीरा हो, और फ़र्ज़ हो, वाजिब हो, सुन्नत हो, नफल हो, कोई भी नमाज हो, उसके अंदर ये तशहुद पढ़ना वाजिब है। ये तशहुद पढ़ना वाजिब है, एक बात ये याद रखें। इसी तरह तशहुद के बाद जो है सलाम से पहले हम दुरूद पढ़ते हैं या हम उसमें दुआ पढ़ते हैं, ये दुरूद और दुआ पढ़ना मसनून है, सुन्नत है। ये जो आखिर में हम दो सलाम फेरते हैं, अस्सलामु अलैकुम अस्सलामु अलैकुम, ये जो हम अस्सलाम कहते हैं ना, ये दोनों सलाम कहने वाजिब हैं। ये भी ज़हन में आ गया। अच्छा, ये सलाम के बाद हम पढ़ते हैं वरहमतुल्लाह वरहमतुल्लाह। ये रहमतुल्लाह वरहमतुल्लाह जो हम पढ़ते हैं ये वाजिब नहीं है, ये मसनून है। ठीक हो गया। ये अलग ये जब आपके सामने ये तफसील बुनियादी आ चुकी है तमहीद, अब मसले को समझना आसान हो जाएगा। अब जाहिर बात है जो वाजिब छूटता है तो उस पर तो नमाज वाजिबुल आदा होती है, या फिर सजदा साहू करना पड़ता है, या फिर नमाज वाजिबुल आदा होती है अगर सजदा साहू न किया तो फिर वो मामला होता है, यानी नमाज वाजिबुल आदा होती है। लेकिन ये जो मसनून चीज़ें हैं, सुन्नत चीज़ें हैं, इनको छोड़ने से नमाज के सवाब में कमी आती है, लेकिन नमाज सजदा साहू भी नहीं आता और नमाज वाजिबुल आदा भी नहीं होती। ये दूसरी बात आपने ज़हन में रखी। अब आए इस बात की तरफ। चूंकि दोनों सलाम वाजिब हैं, लिहाजा दूसरे सलाम यानी दूसरी मरतबा जो हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, उसके बाद फिर कहते हैं अस्सलामु अलैकुम ऐसे बाएं तरफ, तो अस्सलामु ये जो लफ्ज़ है, इससे पहले अगर किसी का वज़ू टूट गया, यानी अस्सलामु कहने से पहले, दूसरा अस्सलामु कहने से पहले किसी का वज़ू टूट गया, तो अब इसको क्या करना है। चूंकि ये दोनों अस्सलामु कहना वाजिब थे ना, तो दूसरा अस्सलामु वाजिब अभी पूरा नहीं किया था कि उससे पहले इसका वज़ू टूट गया, तो अब इसका मतलब ये नमाज अभी पूरी नहीं होती। इसकी नमाज हो तो गई, लेकिन नमाज नाकिस हुई, और नाकिस नमाज को हमने ताम करना होता है, और ताम करने के लिए तरीक़ेकार ये है कि अब ये जल्दी से जाए, वज़ू करे, जितनी जल्दी हो सके वज़ू करके आए और आकर नमाज को आगे जारी रखे। तो इस हवाले से नमाज को आगे यानी किस तरह वो शराइते बिना हैं कि किस तरह जाएगा, जल्दी जल्दी वज़ू करेगा और वापस आएगा, और नमाज को जो है फिर क्या करेगा, जब वज़ू करके जल्दी जल्दी आए तो जो सलाम रहता था, अगर दो सलाम रहते थे दोनों सलाम फेर ले, अगर एक सलाम रहता था तो एक तरफ दूसरी तरफ यानी सलाम फेर ले, बस उसकी नमाज मुकम्मल हो गई। लेकिन अगर किसी ने ये सलाम नहीं फेरे और ऐसे ही दाएं बाएं हो गया, किसी से बात कर ली, दाएं बाएं हो गया, नमाज को तोड़ने वाला कोई काम कर दिया, तो अब इस पर यह नमाज पूरी पढ़ना वाजिबुल आदा, ये नमाज वाजिबुल आदा है और पूरी पढ़नी होगी। इसको नाक़िस हुई थी इसकी नमाज। ये कब मैंने कहा कि जब दूसरी मरतबा अस्सलामु का लफ्ज़ कहने से पहले पहले उसको वज़ू टूट गया था। लेकिन अगर किसी का वज़ू अस्सलामु अलैहि अस्सलामु दूसरी मरतबा का जो है, अगर ये कहने के बाद वज़ू टूटा है तो इसकी नमाज मुकम्मल हो गई, क्योंकि दूसरा अस्सलामु वाजिब भी अदा कर लिया था, फिर बाद में इसका वज़ू टूट गया, तो गोया नमाज मुकम्मल हो गई थी। सिर्फ एक सुन्नत व रहमतुल्लाह रहता था, तो नमाज तो इसकी हो गई। ये तो हुआ असल मसला जो मैंने आपके सामने बयान कर दिया। अब यहाँ पर मैंने जो कहा ना कि ये जाएगा वज़ू करके आएगा जल्दी जल्दी, और फिर जो रहता एक सलाम है दो सलाम है वो पूरे करेगा, इसको हम कहते हैं शराइते बिना, यानी दोबारा से नमाज को आगे कायम रखने के लिए उस जो है शर्तें हैं वो क्या हैं। अब उसमें चंद बातें हैं, मुफीद मालूमात हैं, वो आपके सामने मैं रखता हूँ। मसलन वज़ू टूटने पर इमाम अपने मुक्तदियों में से पीछे जो भी मुक्तदी इसका अहल है मुसल्ले पे खड़े होने का, चाहे उसके पीछे खड़ा है, दाएं खड़ा है, बाएं खड़ा है, अगली सफ में है, पिछली सफ़ों में है, जहाँ से उसको नज़र आ रहे हैं ना उसको पकड़े हाथ से और आगे मुसल्ले की तरफ कर दे, उसको बिल्कुल जायज़ है। नंबर 2, जिसको आगे किया है तो उसको आप कहते हैं खलीफा नायब। अब ये नायब इमाम को अगर आगे जब बढ़ेगा तो इमाम ने जहाँ सूरह फातिहा पढ़ रहा था, मसलन इमाम ने फातिहा की 3 आयतें पढ़ी थी और इसको याद है कि 3 आयतें पढ़ी हैं, तो ये चौथी आयत शुरू करके आगे नमाज को जारी रखे। लेकिन अगर इसको पता ही नहीं है, सोया हुआ था बेचारा पीछे, या पीछे इसको आवाज़ ही नहीं आ रही थी,
تو پھر ایسی صورت میں یہ کیا کرے، سورہ فاتحہ ابتدا سے ہی شروع کر لے، یہ بھی ٹھیک ہے۔ تیسرا بات یہاں پر یہ ہے کہ امام جو قرات کر رہا تھا کہیں سے بھی، اگر اس کو وہ قرات آتی ہے تو وہیں سے آگے چل لے، اگر وہ قرات نہیں آتی تو کہیں سے بھی کوئی صورت کوئی جگہ پڑھ لے اور قرات کو آگے چلا لے۔ چوتھی بات یہ ہے یہاں پر کہ امام اگر بقدر واجب قرات کر چکا تھا، یعنی چھوٹی چھوٹی 3 آیتیں پڑھ چکا تھا یا بڑی کوئی ایک لمبی آیت پڑھ چکا تھا، تو اس کا مطلب یہ کہ کوٹا اس کا ایک رکعت کا پورا ہو چکا تھا، تو اس کے لیے یہ بھی جائز ہے کہ آگے بڑھ کر رکوع میں چلا جائے، آگے بڑھ کر جب سیدھا کھڑا ہو تو پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں چلا جائے، کیونکہ پہلے امام نے کوٹا پورا کیا ہوا تھا رکعت کا، یہ بھی جائز ہے۔ پانچویں بات یہاں پر، پانچواں فائدہ یہ ہے کہ امام وضو کرنے کے دوران اس کا اگر سینہ بھی پھر جائے نا قبلہ سے تو نماز نہیں ٹوٹے گی، نماز نہیں ٹوٹے گی۔ ہاں باقی کوئی نماز کو توڑنے والا وضو کو ایسا مسئلہ نہ ہو، مثلا بے وضوگی جان بوجھ کر لاحق کرنا اپنے آپ کو، یا کوئی باتیں کر لینا کسی سے، تو اس طرح کی کام اگر کیے ہیں تو پھر ظاہر بات ہے نماز اس کی ٹوٹ جائے گی۔ چپکے سے جائے، جلدی ایمرجنسی جتنی جلدی ہو سکتا ہے وضو کرے، جتنی قریب کی جگہ میں وضو کر سکتا ہے دور نہیں جائے گا۔ اچھا، نمبر 6، امام وضو کر کے جب آئے تو نائب کے پیچھے ہی کھڑا ہو، اور وہیں یہ بہتر ہے کہ پیچھے ہی کھڑے ہو کے نماز پڑھے۔ اب نماز پڑھے گا تو اس میں افضل طریقہ یہ ہے کہ جہاں اس نے وضو کیا اگر وہ وضو کی جگہ بالکل قریب ہے، جیسے بعض مسجدوں کے اندر ہی جگہ بنی ہوتی ہے، تو اگر وضو کی جگہ بالکل قریب ہے تو افضل یہ ہے کہ وہیں سے پیچھے اقتدا کر لے، لیکن اگر دور ہے تو پھر ذرا قریب آئے۔ اچھا، 7ویں بات یہاں پر یہ ہے کہ جب یہ امام کے پیچھے آئے گا، کھڑا ہوگا، تو پھر ایسی صورت میں اب یہ نماز اپنی کس طرح ادا کرے گا؟ ظاہر بات ہے اس وضو کے دوران سے 1-2 رکعت چلی گئی ہوں گی، تو اب یہ مدرک ہے۔ مدرک کا مطلب یہ ہے کہ گویا نماز کے اندر ہی تھا نا، اور پھر ایسی صورت میں یہ کرے گا کہ نائب کے پیچھے کھڑا ہوگا۔ اب 2 صورتیں اس کے لیے جائز ہیں، دونوں میں سے جس صورت پر عمل کر لے۔ اگر اس کو پتہ ہے کہ امام کون سی رکعت سے جا رہا ہے، یعنی نائب کون سی رکعت سے جا رہا ہے، تو یہ پہلے کیا کرے، وہ جو رکعت سے رہ گئی ہے پہلے اس کو پوری کرے، اور بغیر قرات کے، کیونکہ امام کے پیچھے ہے نا، امام کے پیچھے قرات نہیں ہوتی، تو بغیر قرات کے وہ رکعت پوری کر لے، 1 رکعت 2 رکعتیں جو بھی رہ گئی ہیں، اور پھر اس کے بعد امام کو پہنچ جائے۔ دوسری صورت اس کے لیے بھی جائز ہے کہ یہ امام کے ساتھ شامل ہو جائے، اور امام کے سلام کے بعد جو رکعتیں اس کی رہتی ہیں وہ تو اس کو پتہ ہوں گی نا کتنی رہ گئی ہیں، تو کھڑے ہو کے پوری کر لے، اور بغیر قرات کے پوری کر لے، گویا امام کے پیچھے ہی ہے۔ یہ مسئلہ فقہاء نے بیان کیا ہے۔ اب 8واں فائدہ یہاں پر یہ ہے، وہ یہ کہ نائب کی خالی جگہ جو اس کو آگے کیے نا امام نے، تو اس کی جگہ خالی ہو گئی نا، اس کی جگہ خالی چھوڑیں یا اس کو پر کریں؟ تو اس کو پر کرنا چاہیے۔ پر کیسے کریں گے؟ پیچھے سے آدمی آگے آ جائے، اس کی جگہ ایک اور آ جائے، تھوڑی تھوڑی حرکت کر کے تو جگہ پر ہو جائے گی آخری صف تک۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جہاں دائیں بائیں کے جو مقتدی ہیں وہی تھوڑا تھوڑا ملتے جائیں تو یہ درمیان کی جگہ پر ہو جائے گی۔ تو یہ میں نے مسئلہ تفصیل کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ تشہد پڑھنے کے بعد عموماً یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کا مسئلہ ہوتا ہے یا جن کا وضو کوئی بھاری ہو چکا ہوتا ہے، تو وہ یعنی جب آخری تشہد میں بیٹھتے ہیں اس میں، تو وہ پھر کچھ ایسے سوچ بچار میں معاملات میں ہوتے ہیں، تو پھر اس مسئلے کو میں نے بیان کر دیا کہ اگر اس طرح کا واقعہ ہو جائے، کوئی مسئلہ ہو جائے، تو اتفاق سے یا اختیار سے، تو اس کا حل کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی